अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान शरीफ की सबसे बड़ी तैयारी क्या है कि अपने दिलों को साफ़ करें। जिस दिल में नफ़रत हो, बोझ हो, किसी के लिए गुस्सा हो, किसी के लिए कीना हो, तो सबसे पहले अपना दिल साफ़ करें। ये इतनी बड़ी इबादत है कि बड़े बड़े नफलों वाले, तहज्जुद वाले, हज उम्रे रोज़े वाले वो इस को नहीं पकड़ सकते। इसको करने वाला दुनिया में कोई नहीं। नफल पढ़ने वाले बेशुमार हैं, उम्रा करने वाले बेशुमार हैं, उल्मा बेशुमार है, हाजी बेशुमार है, सखावत करने वाले बेशुमार हैं, लेकिन इस टुकड़े को साफ़ करने वाला लाखों में कोई एक होगा। ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। दिल को साफ़ करें, ये हकीकत है। ये मैं जानती हूँ कि हम जो अपनों के दिए हुए दुख है वो हम भुला नहीं सकते, उनको माफ़ नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश करें। मेरे फादर कहा करते थे कि बेटा हर रात सोने से पहले एक काम किया करो। सोने से पहले ये दुआ किया करो और अल्लाह ताला से बातें किया करो। अल्लाह ताला से बातें क्या किया करो कि या अल्लाह, आज पूरे दिन में अगर मैंने किसी का दिल दुखाया है या मुझसे कोई गलती हो गई तो अल्लाह पाक मुझे माफ़ करना। अगर मैंने किसी का जाने अनजाने में दिल दुखाया है या किसी के साथ ज़्यादती की है तो या अल्लाह मुझे माफ़ करना। और तेरी रज़ा के लिए अगर मेरे साथ किसी ने कुछ ऐसा किया है तो मैं उसको माफ़ करती हूँ। लेकिन मैं ये कर नहीं पाती थी। डेली मैं बिस्तर पर जाती थी, अपने फादर की ये बात याद करती थी और बस मुझे लोगों की ज़्यादतियाँ याद आती थी और उसके बाद कोशिश के बावजूद भी मैं ये नहीं कर पाती थी। और सम टाइम्स ये होता था कि मैं मतलब कह तो देती थी ज़बान से कि या अल्लाह मैंने तेरी रज़ा के लिए माफ़ किया, लेकिन सुबह जब उठती तो फिर मुझे वही वही चीज़ पंच कर रही होती थी कि फ़लाँ ने मेरे लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि वो तो मेरा ख़ास था या वो मेरी कोई ख़ास थी, उसने मेरे लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए। तो इसका मतलब है मैंने माफ़ तो नहीं किया था ना उसको। अगर माफ़ किया होता तो मुझे फिर वो मेरे जहन में बात आनी नहीं चाहिए थी, मुझे रिपीट नहीं करना चाहिए था। तो जब मेरे फादर की डेथ हो गई तो फिर मुझे एहसास हुआ कि मेरे फादर मुझे बहुत कुछ बताया करते थे, जो कहा करते थे वो वाकई सही था। और अब जब मैं बेड पे जाती हूँ तो यकीन जाने कि वो आवाज़ मेरे कानों में जो गूंजती है और उसके बाद मैं दिल से अल्लाह ताला से वादा करके मैं कहती हूँ या अल्लाह, जिसने मेरे साथ जो भी किया मैंने उसको माफ़ किया तेरी रज़ा के लिए। और मैं उम्मीद करती हूँ कि या अल्लाह तू भी मुझे बिल्कुल ऐसे ही माफ़ फरमाएगा। बेशक इसमें कोई शक नहीं है, अल्लाह तो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, वो हमें ज़रूर माफ़ करेगा। लेकिन हमें दिल को जो है ना मजबूत करना पड़ेगा और हमें अपने दिल से ये बात जो हम ज़बान से करेंगे ना कि हमने माफ़ किया, तो दिल से भी माफ़ करना पड़ेगा और वो सब कुछ भुला देना पड़ेगा। कि किसी ने मेरे साथ अगर कुछ बुरा किया है तो वो सब कुछ मुझे भूलना पड़ेगा। पहले नहीं कर पाती थी लेकिन अब हो जाता है, ये मैं कर लेती हूँ ऐसा। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे अल्लाह का ख़ास करम है। और ये मेरे वालिद की वफ़ात के बाद मुझ में ये एनर्जी आई है कि मेरे वालिद जो भी कहा करते थे वो सही कहा करते थे। उनके ये समझाना ही बहुत बड़ी बात थी कि डेली जब सोने से पहले बेटा ऐसे किया करो। उस वक़्त समझ नहीं आती थी, शायद नादानी थी या शायद कुछ भी कह सकते हैं कि अकल नहीं थी इतनी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब अगर अल्लाह ने शऊर दिया है तो मैं अपनी सब बहनों से, अपने भाइयों से, जो जो मेरी ये वीडियो देखें उन सब को मैं ये एक नसीहत करना चाहती हूँ। आप मुझे अपनी बड़ी बहन समझें या कुछ भी समझ सकते हैं, एक टीचर समझ लें कि मैंने जब से ये किया है मैंने बहुत कुछ पाया है। मेरे अल्लाह ने मुझे वो कुछ अता किया, वो सुख, चैन, सुकून दिया कि मैं आपको बता नहीं सकती।
کیونکہ جب میں سوچتی تھی نا کہ فلاں نے میرے ساتھ یہ کیا، تو یقین کریں کہ مجھے اندر کچھ ہونے لگتا تھا، مجھے ایسے لگتا تھا کہ بی پی میرا سرکولیشن تیز ہو گئی ہے، وہ سب کچھ یاد کر کے۔ تو جب معاف کر دیتے ہیں نا تو پھر وہ چیزیں ریپیٹ نہیں کرتے، یاد نہیں کرتے، وہ چیزیں اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد سے میری طبیعت سیٹ رہنے لگی، اور جو مجھے ٹینشن ہوتی تھی وہ ٹینشن ختم ہو گئی، اور اب میں نے یہ اپنی روٹین بنا لی ہے۔ تو آپ بھی کوشش کریں کہ ہر رات یہ کر کے سوئیں۔ اگر ہر رات نہیں کر سکتے تو کم از کم آپ 2-3 دن کے بعد جب آپ کو ٹائم ملے، سونے سے پہلے جس طرح کوئی چھوٹی موٹی عبادت تو کرتے ہی ہوں گے نا، کیونکہ نماز تو ہم سب پر فرض ہے ہی ہے۔ اس کے بعد بھی اگر ہم کوئی تسبیح پڑھتے ہیں سونے سے پہلے، یا کوئی آیت پڑھتے ہیں یا کوئی صورت پڑھتے ہیں، تو ساتھ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ نے یہ دعا کر کے سونی ہے کہ یا اللہ میں نے تیری رضا کے لیے سب کو معاف کیا، اور میں تجھ سے معافی کی طلبگار ہوں۔ میں نے اگر کسی کے ساتھ کچھ کیا ہے، کسی کا دل دکھایا ہے، دل آزاری ہوئی ہے، کسی کی حق تلفی ہوئی ہے، تو میں معافی مانگتی ہوں۔ آپ یہ کر کے دیکھیں، آپ کو بہت سکون ملے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ عبادات تو ہم پر فرض ہے، وہ تو ہم کرتے بھی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے حقوق العباد کو جو درجہ دیا ہے نا، وہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے حق تو شاید معاف کر دوں گا، لیکن اپنے بندوں کے حق کبھی نہیں معاف کروں گا۔ تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ کسی کی حق تلفی نہ ہو، اور اگر ہو گئی ہے تو اس کی معافی مانگیں اور دل سے سب کو معاف کریں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں عبادت کی لذت بھی آئے گی، سکون بھی ملے گا آپ کو، اور آپ دیکھیے گا آپ کی لائف میں ایک بہت پازیٹیو چینج آئے گی۔ میرا خیال ہے کہ آپ ضرور میری اس بات پر غور کریں گے، اور کرنا بھی چاہیے۔ بینگ اے مسلم، ہمیں جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ، سب کے ساتھ اچھا رویہ رکھنا چاہیے۔ ظاہری بات ہے ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، اور ہم کئی دفعہ لوگوں کا دل بھی دکھاتے ہیں، دل آزاری بھی کرتے ہیں، اور کئی دفعہ ہم غلط بات بھی کر جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو کم از کم انالیسس ضرور کرنا چاہیے اپنا کہ میں کہاں غلط ہوں۔ اور جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ہی بس صحیح ہوں، تو وہ صحیح نہیں ہے۔ آپ کو اپنا انالیسس ضرور کرنا چاہیے، اور صحیح بات کو صحیح کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے، اور جہاں آپ غلط ہیں آپ کو جھک جانا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وہی جو پیڑ جھکتا ہے اسی پہ پھل لگتا ہے، اور بالکل یہ اسی طرح ہے کہ ہمیں سب کو معاف کرنا چاہیے، اور گلے شکوے سب دل سے نکال دینے چاہیے۔ آخری منزل تو انسان کی آپ کو پتہ ہی ہے کہ سب کی ایک ہی ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے اگر آپ یہ کریں گے نا، تو آپ یقین کریں کہ آپ کو اتنا سکون ملے گا، آپ کر کے دیکھیں ایک دفعہ، اور رمضان سے پہلے یہ کریں، اور اس کے بعد دیکھیں رمضان کی لذت میں اضافہ ہو جائے گا۔ تھینک یو سو مچ۔